बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद फ़हीम। खैबर पख्तूनख्वा की काबीना में तोसी के हवाले से अब बताया जा रहा है कि हतमी फ़ैसला आइंदा चंद रोज़ में हो जाएगा, और जो फ़ैसला किया गया था कि इस काबीना में एक बड़ी तोसी की जाएगी, उसका पहला मरहला अगले चंद रोज़ में मुतवक्के है। हमारी इत्तलात ये है कि एक इंतहाई अहम शख्सियत, यानी नाम ले देते हैं शाह फरमान साहब, उनकी काबीना में एंट्री होने वाली है। और शाह फरमान साहब ने ख़ुद काबीना में शामिल होने की कोई भी शर्त या दरख्वास्त नहीं की है, ना ही उनकी ख्वाहिश का इजहार किया है, लेकिन हमें ये बताया गया है कि पार्टी की क़यादत चाहती है कि वो कैबिनेट के अंदर मौजूद हों। इत्तलात ये हैं कि इमरान खान साहब ने अली अमीन गंडापुर साहब को ये कहा है कि आप अपनी कैबिनेट के अंदर शाह फरमान साहब को शामिल करें। शाह फरमान साहब उन्होंने इस हवाले से वाज़ेह तौर पे अली अमीन साहब को भी कहा है और बाकी भी पार्टी क़यादत को वाज़ेह किया है। एक बार हमसे बात हुई थी उनकी, तो उन्होंने तब भी कहा था कि मुझे हुकूमत का ना तो कोई शौक़ है और ना ही मैं हुकूमत में शामिल होना चाहता हूँ, ना मुझे इलेक्शन लड़ना है, ना मुझे सेनेटरशिप चाहिए, ना MNA ना MP शिप चाहिए। हत्ता कि समी और शेर अली की बात उन्होंने कहा कि ये मेरा इलाका है और मैंने यंग लड़कों को आगे प्रमोट किया। फलकनाज चतराली को मैं खुद लेकर आया, उसको जाके सेनेटर बनाया। मेरे लिए पार्टी के वर्कर्स आगे आना ज़रूरी है। लेकिन बताया जा रहा है कि अली अमीन गंडापुर साहब भी चाहते हैं कि वो कैबिनेट के अंदर मौजूद रहें। अब हतमी फ़ैसला शाह फरमान साहब ने करना है। गवर्नर वो रहे हैं, वज़ीर वो बन नहीं सकते हैं, मुशीर वो बनेंगे तो खैर कैबिनेट के अंदर उनकी पोजीशन बहुत ही कमज़ोर जगह पे होगी, ये अब वो खुद देखेंगे। बग़ैर वज़ीर और मुशीर बने भी खैर वो अली अमीन गंडापुर साहब के साथ क्रिकेट खेलते हुए और काम में भी उनकी हेल्प कर सकते हैं, उनकी मदद कर सकते हैं। जो इंतज़ामी उमूर हैं उसके अंदर भी वो काम कर सकते हैं। उनके पास तजर्बा है, 10 साल उन्होंने हुकूमत की है, 3.5 साल वो गवर्नर रहे हैं, 5 साल वो सूबाई वज़ीर रहे हैं, तो उनके पास एक तजर्बा तो है, तो उसी को आगे बढ़ा देता है। लेकिन उसके लिए ज़रूरी नहीं कि वो कैबिनेट के अंदर आएँ। अब अगर वो कैबिनेट के अंदर आ जाते हैं, अगर तो वो सरेंडर करते हैं कि चलें बस, अगर पार्टी चाहती है, हुकूमत चाहती है मैं कैबिनेट में आऊँ, तो एक तो ये है कि गवर्नर थे, अब वो गवर्नर नहीं होंगे, वज़ीर आला भी नहीं होंगे, वज़ीर भी नहीं होंगे, मुशीर होंगे, यानी उनका जो लेवल है वो अपनी पोजीशन से चार दर्जे नीचे आ जाएगा, चौथे नंबर पे वो आ जाएंगे। यहाँ पे उनके आने की वजह से 2 मसले बनेंगे। एक तो ये कि 5 मुशीरों का कोटा मुकम्मल है, जिसमें बैरिस्टर सैफ साहब भी हैं, मुज़म्मिल असलम साहब भी हैं, जाहिद चंद साहब हैं, मशाल यूसुफज़ई है, ये 5 लोग यहाँ पर मौजूद हैं। अब किसी एक मुशीर को यहाँ से निकाला जाएगा तभी वो एंट्री करेंगे और उसको फिर शायद मुआविन खसूसी बनाया जाए। इससे पहले भी हो चुका है 2013 से 18 तक, जब मुश्ताक गनी साहब मुशीर थे और उन्हें आला तालीम का मुआविन खसूसी बनाया गया, डिमोट किया गया था। तो यहाँ पर भी शायद किसी एक की डिमोशन हो या किसी एक को बाहर किया जाए। साथ ही दूसरा मसला ये आएगा कि काबीना के अंदर पेशावर से 2 मिनिस्टर या 2 मुआविन खसूसी लेने की बात हुई थी। अब अगर शाह फरमान साहब आते हैं तो वो दोनों नाम जो है वो ड्रॉप होते हुए नजर आ रहे हैं। उन दोनों का नाम शायद कैबिनेट में शामिल फिर ना हो सके, मसला बने उन दोनों के लिए। एक है शेर अली आफरीदी और दूसरे हैं आसिम खान साहब, जो कि साबिक जिला नाज़िम हैं। एक को ट्रांसपोर्ट और एक को लाइव स्टॉक देने की बात हुई है। अब अगर शाह फरमान साहब आते हैं तो फिर मतलब ये है कि इन दोनों की जगह कैबिनेट में मुश्किल हो जाएगी। तो अब फैसला शाह फरमान साहब ने करना है कि वो इतने मसाइल पार्टी के लिए बनाएं कि वो कैबिनेट में आए, वो साथ एक वर्कर जो कि शेर अली आफरीदी हो या आसिम हो, इनके पॉलिश होने का मौका है, उसको बीच में गंवाते हैं, या वो बाहर बैठ के भी अपनी एक समझ बूझ, अपनी एक तजर्बा की बुनियाद पे हुकूमत को गाइड करें। ये फैसला उन्होंने करना है। अब पेशावर से अगर वो आ जाते हैं तो शायद बाकी 2 नाम ड्रॉप हो जाए। साथ ही ये मुमकिन है कि इन दोनों को भी एडजस्ट कर दिया जाए। ये फैसला अली अमीन साहब करेंगे। इसके साथ साथ एक इत्तला ये भी है कि 2-3 नाम और सामने आ रहे हैं, वो भी शामिल होंगे जो मुंतखब मेंबरान हैं। मियाँ उमर काका खेल साहब, जिनका ताल्लुक नौशहरा से है, उन्हें भी कैबिनेट में शामिल करने के हवाले से तकरीबन मामला तय पा चुके हैं। वो कैबिनेट का हिस्सा बनने जा रहे हैं। और उनके साथ साथ ताज मोहम्मद तरन साहब, जो कि पहले मरहले में शामिल नहीं थे, उनका नाम तो था, बाद में ड्रॉप हो गया था, उन्हें भी ऐन मुमकिन है कि शामिल कर लिया जाएगा और वो भी कैबिनेट के अंदर होंगे। बाजौर से अनवर ज़ेब खान साहब, एक मरतबा फिर बताया जा रहा है कि उनके शामिल होने का इम्कान है, लेकिन उनके साथ साथ
جو ریاض محسود صاحب کے بھائی ہیں وزیرستان سے، ان کا بھی تگڑا مقابلہ ہے۔ تو ان دونوں میں سے کسی ایک بندے نے کیبنٹ کے اندر شامل ہونا ہے جو قبائل کی نمائندگی کرے گا۔ تو قبائل سے 2 ممبران ہو جائیں گے، عدنان قادری صاحب آلریڈی ہیں اور ان دونوں میں سے ایک شخصیت آ جائے گی، تو انہوں نے بھی کیبنٹ کے اندر انٹری مارنی ہے۔ تو یہ لوگ بھی معاون خصوصی کے لیے جو ہے ان کا نام سامنے آیا ہے کہ وہ کابینہ کے اندر شامل ہوں گے، اور باقی جو 2 ابھی تک اور ممبران ہیں، ایک کو معدنیات کے لیے اور ایک کو انرجی اینڈ پاور کے لیے بلایا جائے گا، وہ بھی اگلے ہفتے ان کا نام بھی تقریباً فائنل ہو جائے گا، اور عین ممکن ہے کہ 7-8 روز کے اندر یہ فیصلہ بھی ہو جائے گا۔ کیبنٹ کی جو تشکیل ہے اس کے اندر جو یہ فیصلے ہیں، ان کے ساتھ ساتھ اب یہ اطلاع آئی ہے، جو جیو نے رپورٹ بھی کیا، دیگر اداروں نے بھی رپورٹ کیا، وی نیوز نے بھی رپورٹ کیا کہ مشعل یوسفزئی اور خالد لطیف صاحب، ان دونوں کو کابینہ سے نکالنے کی بات ہو رہی ہے، اور خان صاحب نے یہ اختیار دے دیا ہے علی امین گنڈاپور صاحب کو۔ پہلی بات، مشعل یوسفزئی کے اوپر شکایات ہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ ان کے حوالے سے سوشل میڈیا پر بھی پارٹی ممبران کافی ناراض ہیں ان سے۔ پھر نادیہ صبوحی والا سین بھی ہو گیا، پھر اس کے ساتھ ہم نے دیکھا کہ انہوں نے وہ نمبر جو لیک کر دیا، پھر ان کا ایگریشن، ان کا غصہ، وہ سب کچھ ہو رہا ہے، پھر وہ تصویریں لیک ہونا جو انہوں نے شیئر کی لوگوں کو چیک دینے والی، تو یہ تمام چیزیں ان کے خلاف جاری ہیں۔ لیکن ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ پارٹی قیادت، عمران خان صاحب ان کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ بی بی کی نمائندہ ہیں تو یہ یہاں پر موجود رہیں گی۔ یہ ہماری اطلاعات ہیں، اس سے آپ اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن بتایا یہ جا رہا ہے کہ ان کے حوالے سے یہ بات ہو رہی ہے۔ باقی علی امین صاحب کی مرضی ہے، ان کو رکھیں یا نہ رکھیں۔ خالد لطیف صاحب کے بارے میں یہ ہے کہ ان سے کسی کو مسئلہ نہیں ہے۔ جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ خالد لطیف صاحب سے مسئلہ ہے، ہماری اطلاعات کے مطابق ان سے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ 2 انتہائی اہم محکموں کے سیکٹریز، انتظامی سیکٹریز، وہ گئے تھے چیف سیکٹری کے پاس، اور خالد لطیف صاحب جو ہیں یہ شیخ افضل مروت صاحب کے بھائی ہیں، اسی لیے کیبنٹ کے اندر موجود ہیں۔ تو خالد لطیف صاحب کے جو بھائی ہیں ان سے انہوں نے گلہ کیا ہے کہ انہوں نے ہمیں کال کر کے بہت ہی برا بھلا کہا، ایک کام کرنے کا کہا، وہ کام ہم کر دیں گے، ہو جائے گا جو طریقہ کار ہے، لیکن ان کا رویہ ٹھیک نہیں ہے۔ تو شکایت خالد لطیف کے بھائی کی ہوئی ہے، نہ کہ خالد لطیف کی ہوئی ہے، اور وہ ظاہری بات ہے کہ ان کا بھائی یہاں پہ اپنے بھائی کی خاطر ہی بیٹھا ہوا ہے، تو گلہ ان کے اوپر آیا ہوا ہے۔ ہماری اندر سے جو پارٹی کی ذرائع ہیں وہ یہ تصدیق کر رہے ہیں کہ علی امین گنڈاپور صاحب اس معاملے کے اوپر تھوڑا سختی سے سوچ رہے ہیں، کیونکہ پچھلے کچھ ٹائم کے اندر علی امین گنڈاپور صاحب کو بہت زیادہ پریشرائز کیا جا رہا ہے اس گروپ کی طرف سے، چاہے وہ شہریار آفریدی ہو، چاہے وہ خالد لطیف صاحب ہوں، چاہے وہ خرم ذیشان صاحب ہوں، یا وہ یہاں پر ہمارے شیخ افضل مروت صاحب ہوں، یہ سب لوگ مل کے اپنے کام بھی کروا رہے ہیں اور علی امین گنڈاپور صاحب کو پریشرائز بھی کر رہے ہیں۔ بھائی کو کیبنٹ میں لے لیا، پھر کہا کہ جی میرے بندے کو سینیٹر بناؤ، سینیٹر کی لسٹ میں لے آئے، پھر کہتے ہیں اس کو اوپر لے کر آؤ، اب اوپر لے کر آئے تو کہتے ہیں کہ نہیں اس کو آپ ٹاپ 4 میں لے کر آؤ۔ تو یہ مسلسل ہو رہا ہے، اور پھر اندر بھی پریشرائز کیا جا رہا ہے اور باہر جلتے جلوس بھی کیے جا رہے ہیں۔ ابھی ایک بار پھر شہریار آفریدی صاحب نے ایک اور سٹیٹمنٹ دے دی پارٹی کو نقصان دیتے ہوئے، تو جلسہ بھی کرتے ہو تو تنقید کرتے ہو، یہاں بھی تنقید کرتے ہو، تو اطلاعات یہ ہے کہ اور علی امین صاحب اب شاید ان کو برداشت نہ کر سکے۔ ابھی صرف 2 مہینے ہوئے ہیں، لیکن شاید کچھ زیادہ ان کی یہاں پہ جو ایک ایکسیپٹنس ہے وہ کم ہوتی ہے نظر آئے، اور یہ نام ممکن ہے کہ ڈراپ ہوتا ہوا نظر آئے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا کچھ ہوتا ہے۔ پی ٹی آئی کے اندر کوئی بھی بات حتمی نہیں ہے، کس حد تک یہ بات جاتی ہے، کہاں پہ رکتی ہے، وہ سب کے سامنے آ جائے گا۔ لیکن مشعل یوسفزئی کے اوپر ابھی بھی عمران خان صاحب، بشرا بی بی جو ہے وہ ڈٹے ہوئے ہیں کہ وہ کیبنٹ میں رہے گی، اور خالد لطیف صاحب کے حوالے سے فیصلہ جو ہے وہ کریں گے علی امین گنڈاپور صاحب بالکل ہولی سولی اکیلے۔ تو ان دونوں کے بارے میں تو یہ مصروف اطلاعات ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ پارٹی قیادت کیا فیصلہ کرتی ہے، اور خیبر پختونخوا میں یہ کیبنٹ کب سل ہو کے 40 کا فگر کراس کرتی ہے۔